जी बिल्कुल, मुल्क भर में मौसम अपने अंदाज़ बदल चुका है। मानसून बारिशों का बाकायदा आगाज़ हो चुका है और अब जुलाई से मानसून की बारिशों में शिद्दत की तवक्को की जा रही है। जुलाई से सितंबर तक मानसून बारिशों की क्या सूरत हाल रहेगी, कहाँ पर ज़्यादा बारिशें मुतवक्के हैं? मेरे साथ डिप्टी डायरेक्टर इरफान विर्क साहब मौजूद हैं महकमा मौसमियात से, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम विर्क साहब, बताइएगा कि मानसून जो है वो किस तरह से रहेगा, उसके क्या एक पैटर्न रहेगा, क्या सूरत हाल रहेगी इसकी? देखिए, जो मानसून सीज़न में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नॉर्मल से ज़्यादा बारिशें होंगी, कदरे ज़्यादा बारिशें होंगी। इसमें जो हमारे जो बलाई इलाके होंगे, जिसमें शुमाल मशरक़ी जो इलाके हैं हमारे, उसमें जो है हम ज़्यादा प्रोबेबिलिटी जो है ना, हम ये समझ रहे हैं कि उसमें ज़्यादा हम कॉन्फिडेंट हैं कि उसमें जो है ना वो ज़्यादा कदरे ज़्यादा बारिशें होंगी। बाकी इलाकों में भी जो है वो नॉर्मल बारिशें रहेंगी, लेकिन जो बलाई इलाके होंगे उसमें जो है ना कदरे ज़्यादा बारिशें हैं। ठीक है। अच्छा, ये बताइए कि इस्लामाबाद का तो हम कुछ ऐसी सूरत हाल देख रहे हैं गुज़िश्ता कई रोज़ से, जब से मानसून बारिशों का बाकायदा आगाज़ हुआ है 25 जून से, तब से हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद में बादल आते हैं, दिन भर यही सूरत हाल होती है, लेकिन ये बादल बिन बरसे कहीं चले जाते हैं। इस्लामाबाद में इसकी क्या वजूहात हैं कि यहाँ पर मानसून बारिशों के अभी तक आसार दिखाई नहीं दे रहे? देखिए, ये जो बारिशें हैं मानसून की बारिशें, इसमें इस्लामाबाद में अगर आप देखें तो यहाँ पर भी मोर दैन 50 मिलीमीटर बारिश जो है ना रिकॉर्ड की गई है इन्हीं दिनों में। इसके अलावा जो अटक का इलाका है वहाँ मोर दैन 100 मिलीमीटर से भी ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई है। तो मानसून में ऐसा होता है कि जैसे ये बारिशों वाला स्पेल आया तो कहीं जी इसने कोई ज़्यादा शावर कर दिया, कहीं इसने ड्रिज़ल कर दी, कहीं थोड़ी बारिश हुई, कहीं ज़्यादा हो जाती है। तो ये एक पैटर्न है मानसून का। ये मानसून का पैटर्न है और अभी बात कर रहे हैं तो एक हल्की ठंडी हवा का झोंका आके लगा है, वरना तो इस्लामाबाद में एक शदीद हब्स की कैफियत महसूस हो रही है। और महकमा मौसमियात ने जो जुलाई से सितंबर तक का एक मौसमियाती पैटर्न बताया है, जिसमें ये बताया गया है कि हीट वेव की सूरत हाल बरकरार रहेगी। सिंध पंजाब में मामूल से ज़्यादा जहाँ पर बारिशें बताई गई हैं, वहीं कई इलाकों में दर्जा हरारत भी बताया गया है कि यूँ ही ज़्यादा रहेंगे, मामूल से ज़्यादा भी रहेंगे, गर्मी की शिद्दत बरकरार रहेगी। इनकी क्या वजूहात हैं? बारिशें होने के बावजूद हीट वेव की सूरत हाल का बरकरार रहना और ज़्यादा दर्जा हरारत का होना, इसकी क्या वजह है? देखिए, ये मानसून में जो है बारिश जिस टाइम पे बारिश होती है तब तो आपको रिलीफ मिलता है, लेकिन जब ये बारिश नहीं होती, क्योंकि ये जो हवा की डायरेक्शन है वो चेंज होती है, और ये जो हवा की डायरेक्शन चेंज होने की वजह से जब बारिश नहीं होती उस वक्त नमी का तनासब जो है ना हमारे इलाकों में वो बढ़ जाता है। नमी का तनासब बढ़ने से जैसे ही टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ता है तो आपको फ़ील लाइक टेम्परेचर जो है ना वो ज़्यादा महसूस होना शुरू हो जाता है। ये फ़ील लाइक टेम्परेचर की वजह से हम कहते हैं कि ये हीट इंडेक्स बढ़ गया। हीट इंडेक्स बढ़ने की वजह से इसीलिए ऐसा होता है कि जब जिस टाइम पे बारिश होती है उस टाइम पे आपको रिलीफ मिलता है, लेकिन मानसून में जब बारिश नहीं होगी, दिन में धूप निकलेगी, कभी बादल आएंगे, कभी धूप निकलेगी, तो उस वक्त मौसम जो है ना हब्स की कैफियत जो वो बरकरार रहेगी। इसी तरह हम इस हफ्ते भी यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि रात को जो है वो बारिश होगी और दिन के टाइम पे जो है ना वो हब्स की कैफियत बरकरार रहेगी। ठीक है। इस्लामाबाद समेत रावलपिंडी, पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाकों में, या फिर खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, सिंध, बलूचिस्तान, तमाम तर पूरे पाकिस्तान में बताइए कि कहीं पर ऐसा भी है कि बारिशें मुसलसल होंगी, या फिर अभी ये जो जुलाई से सितंबर तक का दौरानिया है इसमें कोई ब्रेक भी आएगा बारिशों का, या मानसून ने मुसलसल बरसते रहना है? देखिए, अभी जो हालिया स्पेल है ये 1-2 जुलाई तक हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये बलाई इलाकों में मौजूद रहेगा, और ये आज रात में भी बारिश होगी बलाई इलाकों में, और कल रात भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं ये बारिश होगी। और रवां हफ्ते में जो है मोस्टली ज़्यादातर इलाकों में जो है ना वो हब्स की कैफियत जो है ना वो ज़्यादा रहेगी। मौसम जो है ना वो गर्म और मरतूब रहेगा, जिसमें प्लेन एरियाज़ हमारे जो मैदानी इलाके हैं वो भी होंगे, और कुछ पहाड़ी इलाकों में भी इसी तरह जो है ना, जैसे कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भी हब्स की कैफियत जो है ना वो बरकरार रहेगी। रवां हफ्ते में जो है ना इतना ज़्यादा जो है ना वो लगातार बारिशें नहीं हैं, लेकिन जैसे ही ये हफ्ता ख़त्म होगा, इसके ख़त्म होने के साथ ही वीकेंड
اور اگلا ہفتے کا جو آغاز ہوگا وہ بارشوں سے ہوگا جی. ٹھیک ہے. سندھ اور بلوچستان میں جہاں پر معمول سے زیادہ بارشوں کی توقع کی جا رہی ہے، پیشگوئی کی گئی ہے، ابھی بہت سے علاقوں میں اربن فلڈنگ تو دیکھنے میں آ رہی ہے، لیکن بتائیں کہ کیا مونسون کی بارشیں اگر شدت اختیار کرتی ہیں تو کیا کوئی کسی بڑے سیلاب کا بھی خدشہ ہے اس سال؟ دیکھیں، یہ جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ بالائی علاقوں میں بارشیں جو ہے وہ نارمل سے زیادہ ہوں گی، تو بالائی علاقوں میں نارمل سے زیادہ ہونے کے ساتھ ہمارے جو مشرقی علاقے ہیں جن میں وہ انڈیا کے علاقے بھی شامل ہو جاتے ہیں، تو اس میں جو ہے نا اگر بارشیں یہ نارمل سے زیادہ ہوتی ہیں تو اس میں فلڈنگ کا خدشہ ہو سکتا ہے جی. کیا 2022 جیسی صورتحال بن سکتی ہے؟ ابھی تک کی جو صورتحال ہے گزشتہ 3-4 روز میں جو سیلابی صورتحال دیکھ رہے ہیں، اربن فلڈنگ، تو کیا آنے والے دنوں میں 2022 جیسی یا اس سے بھی زیادہ کوئی سنگین صورتحال کا خدشہ بھی ہے؟ دیکھیں، جو مونسون ہوتا ہے، مونسون میں جو یہ پریڈکشن ہوتی ہے نارمل سے کم یا نارمل سے زیادہ، یہ ایک ایوریج ویلیو ہوتی ہے. اب جب کوئی ویدر ایسا آنے والا ہوتا ہے جو کہ بہت زیادہ اس کا امپیکٹ ہو یا ایکسٹریم ایونٹ ہو، اس کے لیے ہم ویدر فورکاسٹ، ویدر ایڈوائزری، ویدر پریس ریلیز کوئی اس طرح کی جاری کرتے ہیں. تو اگر کوئی چیز بنی، کوئی ایسی ڈیولپ ہوئی تو اس کے لیے ہم وہ ایشو کریں گے. لاسٹلی مجھے بتائیے کہ کچھ رواں سال میں کچھ گلوبل بھی جو ویدر پیٹرن ہے وہ بھی کچھ شیئر کیے گئے ہیں. ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن نے مختلف اداروں کے توسط سے ایک 3 مہینے کا ایک گلوبلی ویدر پیٹرن ایک شیئر کیا ہوا ہے، جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ بحر الکاہل میں جو النینو کے اثرات ہیں وہ بھی رہیں گے، جس کے امپیکٹس جو ہیں وہ ایشیا اور ساؤتھ ایشیا پر آ سکتے ہیں، اور پاکستان میں جو ویدر کنڈیشنز ہیں وہ ایکسٹریم پر جا سکتی ہیں. اسی طرح پاکستان سمیت جو ہے انڈیا اور بنگلہ دیش میں بھی جا سکتی ہیں. تو اس حوالے سے میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ پاکستان میں اگر امپیکٹس آتے ہیں، ہمارے پاس پہلے ہی موسمیاتی تبدیلیوں کے امپیکٹس ہیں، تو وہ جو ٹرینڈز ہیں وہ کتنا کوئی سیویرٹی اختیار کر سکتے ہیں یا سیویرٹی میں کوئی کمی آ سکتی ہے؟ دیکھیے، یہ جو WMO نے اپنی ایک فورکاسٹ ایشو کی، انہوں نے یہ کہا ڈفرینٹ ماڈلز یوز کرتے ہوئے کہ بارشیں نارمل سے زیادہ ہوں گی. یہی ہم نے بھی جو ہے نا اس کو دیکھا، ہم نے اپنے ماڈلز رن کیے، اسی بیس پہ جو ہے نا وہ سیزنل فورکاسٹ ایک دی کہ اب آپ نارمل بارشیں جو ہے نا کس طریقے سے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں سی سرفیس ٹیمپریچرز کو دیکھ کے ڈفرینٹ جگہوں پہ، جیسے عریبین سی میں بھی ہے، پیسفک اوشن میں بھی ہے، وہ ساری چیزیں دیکھ کے انکارپوریٹ کی جاتی ہیں، پھر جو ہے نا یہ ایشو ہوتی ہے. تو اسی طرح جو ہے نا ہم نے جو ایک ایشو کی، اب اس میں ایسا ہے کہ جس طرح انہوں نے ایک کی ہے اسی طرح ہم، اب ایسا ہے کہ جو ہماری جو ایکسٹریم ایونٹ ہوتے ہیں، ایکسٹریم ایونٹ جیسے میں نے پہلے کہا آپ کو، ایکسٹریم ایونٹ کا بننا، کیونکہ یہ جو گلوبل پیٹرنز ہیں یہ بھی ڈے بائی ڈے چینج ہو رہے ہوتے ہیں. اب آپ کا سی سرفیس ٹیمپریچر جو پریڈکشن ہے اگلے 1 ماہ کی یا 2 ماہ کی، جب آپ اس کے قریب پہنچیں گے ہو سکتا ہے کہ وہ جو پریڈکشن ہے وہ ڈیفرنٹ ہو جائے. جیسے ہی وہ انڈیکیٹر ڈیفرنٹ ہو جائے گا تو آپ کے ہاں بھی جو ہے وہ پیٹرن جو ہے نا وہ اس وقت ویدر کا ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے. اسی لیے ہم سرکولیشن پیٹرنز کو دیکھتے ہیں اور اپنی ایڈوائزریز یا پریس ریلیز ایشو کرتے ہیں اسی وجہ سے. ٹھیک ہے، بے حد شکریہ عرفان ورک صاحب. گفتگو آپ نے سنی ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ موسمیات عرفان ورک صاحب کی، اور بالکل جو موسمیاتی پیٹرن ہے وہ بدلتے رہتے ہیں اور اس کا انحصار ہے جو مختلف سمتوں سے، مغرب سے یا مشرق سے یا جنوب سے یا شمال سے، کہاں سے ہوائیں جو ہیں وہ کہاں کا رخ کر رہی ہیں، یہ ان پر منحصر ہے. اور ویدر پیٹرن جو ہے وہ سارا وہ جو ایک ماڈل ہوتا ہے، ایک سائنٹیفک جو اعداد و شمار ہوتے ہیں کہ وہ بدل بھی سکتے ہیں. سیویرٹی کبھی بہت زیادہ ہو سکتی ہے، کبھی موسمی نظام بہت شدت اختیار کر سکتا ہے تو کبھی اس کی شدت میں کمی متوقع ہو سکتی ہے. تاہم پاکستان میں معمول سے زیادہ بارشوں کی توقع کی جا رہی ہے، خاص طور پر بلوچستان اور سندھ میں علاقہ مکینوں کو یہی ہدایات کی جا رہی ہیں کہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ موسم اپنی پوری شدت کے ساتھ آپ کے علاقوں میں داخل ہو چکا ہے تو ایسی صورتحال میں احتیاطی تدابیر لازمی اختیار کریں. اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ شمالی علاقہ جات کی طرف لینڈ سلائیڈنگ کے خدشات کو ظاہر کیا جا رہا ہے یا پھر گلیشیل جھیلوں کے پھٹنے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے تو ایسے علاقوں میں سفر کرنے سے گریز کریں اور کہیں بھی سفر کرنے سے پہلے موسمیاتی حالات کا جائزہ ضرور لیں.